अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको इमोशंस से भरपूर पाकिस्तान के उदास तरीन ड्रामास देखने को मिलेंगे, जिनकी उदास कहानी देखकर इंसान के अपने ज़ख्म याद हो जाते हैं। यही दुख हमें ये सोचने पर मजबूर कर देता है कि इंसान किस कदर बेबस है। तो चलिए अदाकारों की बेहतरीन परफॉर्मेंस पर मबनी इन्हीं ड्रामास को देखते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल दस्तारे अना टीवी 1 का ड्रामा है। ड्रामे में एक अनादार खातून के सामने सभी को फर्मा बरदारी करते दिखाया गया। एक कैरेक्टर पूरी सीरियल का मजबूत तरीन कैरेक्टर है, जिसे पाकिस्तान की सफ़े अव्वल की आर्टिस्ट उज़्मा गिलानी निभा रही हैं। टीवी नाज़रीन ने उन्हें अक्सर ड्रामास में मजबूत ख़वातीन के किरदारों में देखा होगा। उनकी अलमिया अदाकारी पर ड्रामा देखने वाली ख़वातीन की आंखों से आंसू रवा हो जाते हैं। इस ड्रामे में उनकी सख्त गिरी का तासुर छा सा गया। दस्तारे अना की एक सख्त गिर हुक्मरान बीजान, जिसके इरादे चट्टान की तरह मजबूत हैं, वो पूरी रियासत को अपने हम मिजाज से हम आहंग करके मुश्किल से मुश्किल मसले से निकल आती है। मगर इस सीरियल में महानूर का कैरेक्टर उनके लिए चैलेंज बना हुआ है। एक तरफ महानूर है, दूसरी तरफ बीजान, तो कौन जीतेगा ये ड्रामा देखकर जानिए। ड्रामा सीरियल लौट के चले आना एक सैड लव स्टोरी है। हकीकी दास्तान पर मबनी नई ड्रामा सीरियल लौट के चले आना एक हकीकी सैड सीरियल है। इस ड्रामा सीरियल को जियो टीवी पर पेश किया गया। सवेरा नदीम और नुमान इजाज़ की स्टार कास्ट के साथ इस ड्रामा सीरियल को बेपनाह पसंद किया गया। दिल छू लेने वाली इस हकीकी दास्तान के मुसन्निफ शहजाद जावेद हैं, जिसे ड्रामाई तश्कील हिदायतकार ज़ीशान खान ने दी है। शादीशुदा जोड़े ज़िंदगी के उतार चढ़ाव पर मबनी इस सीरियल में अदाकारी के दो मंझे हुए नाम सवेरा नदीम और नुमान इजाज़ बहुत साल बाद एक साथ नजर आए। ड्रामे की कहानी इस घराने के वक्त के साथ मध्यम होती खुशियों के बारे में है। स्टारकास्ट से सजी ड्रामा सीरियल लौट के चले आना अगर अब तक नहीं देखी तो देर किए बगैर ट्यून ज़रूर कर लीजिए। ड्रामा सीरियल दिल मोमिन एक जज्बात से भरपूर सैड स्टोरी है। मोमिन का मरकज़ी किरदार अदा करने वाले फैसल कुरैशी कहते हैं कि ड्रामे का स्क्रिप्ट पहली बार ही पढ़कर इतने जज्बाती हुए कि रात गए रो पड़े थे। फैसल कुरैशी और मदीहा इमाम इससे पहले भी 3 मुख्तलिफ किरदारों में एक साथ काम कर चुके हैं, मगर इस ड्रामे में मदीहा ने इनके लिए एक मनफी रोल निभाया। ड्रामे में मोमल शेख ने भी एक स्ट्रॉन्ग एंट्री दी और सबकी हमदर्दियाँ समेट लीं। ड्रामे में एक टीचर को स्टूडेंट की तरफ से हरास करते दिखाया गया। ड्रामा सीरियल ज़रा याद कर की कहानी एक इमोशनल और सैड स्टोरी है। महानूर और हादी निकाह के बंधन में होते हैं। हादी महानूर से बेइंतहा मोहब्बत करता है, मगर जायज़ बातों में रोक टोक भी करता है, लेकिन वो भी नहायत मोहब्बत के साथ। हादी को उसकी मोहब्बत की वजह से बहुत कुछ सहना पड़ता है, मगर महानूर को फिर भी उसकी मोहब्बत घुटन लगती है। उज़्मा हादी के मालिक मकान की बेटी है और हादी से मोहब्बत करती है, मगर हादी ने कभी उसकी हौसला अफजाई नहीं की। इसी दौरान वकार नामी एक सहरंगेज़ शख्सियत का मालिक वकार महानूर के पड़ोस में आता है और महानूर से राह रस्म बढ़ा लेता है। किस तरह एक गलत फ़ैसले से पूरे ख़ानदान की ज़िंदगी मुतासिर होती है, ये इस ड्रामे में दिखाया गया। मेन रोल में सना जावेद, यमुना ज़ैदी, सबा फैसल और जाहिद अहमद शामिल हैं। ड्रामा सीरियल पहली सी मोहब्बत एक इमोशनल ड्रामा है। मायारी ने ड्रामे के किरदार के मुताबिक एक आम सी सादा लड़की का किरदार बहुत अच्छे अंदाज में निभाया है। ड्रामे का इख्तिताम जुदाई का दर्द लिए वक्त की धूल में लिपटे बेचैन जज्बात की करवटें और फिर उन्हें थपकी देकर सुलाने जैसा है। रिश्तों के बवर में फंसे किरदारों में गर्द काटती चक्कर काटती इस कहानी के इब्तिदाई सीन्स नाज़रीन को बहुत पसंद आए थे और इस ड्रामे ने सभी की तवज्जो भी हासिल की, क्योंकि इस ड्रामे की भी कास्ट काफ़ी नामवर थी और ये एयरवाई डिजिटल की एक बड़ी पेशकश थी। इख्तिताम की जानिब बढ़ने के बाद ड्रामे ने बहुत कुछ रफ्तार पकड़ी, जिससे दिलचस्पी वापस लौट आई। पहली सी मोहब्बत मुतवस्सत तबके की जानिब से सफ़ेद पोशी का भरम रखने, आपस के रिश्तों में अना और उसके अफराद को मुआशरे की रिवायात में जकड़े दिखाया गया। इस ड्रामे में 2 मरकज़ी किरदार हैं, मगर इनसे जुड़े हर किरदार की अपनी एक अलग दास्तां है जो कहानी के ताने बाने उलझाती रहती है। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे
ایک اداس اور ایموشنل سٹوری ہے۔ اس ڈرامے میں ماہرہ خان کی اداکاری کو اور کبرا خان کے ساتھ نے ناظرین کو بہت سراہا۔ کہانی میں مشعل ایک انتہائی خوبصورت لڑکی ہے، لیکن اس کا ہمیشہ مہرین کی قابلیت سے موازنہ کیا جاتا ہے، جس سے اسے مہرین سے شدید جلن ہو جاتی ہے، جو بعد میں نفرت میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ مہرین کے بچپن میں دکھایا گیا ہے کہ ان کے والد سرکاری ملازم تھے، لیکن فراڈ اور نشے کی وجہ سے ان کی شہرت اچھی نہیں تھی۔ مہرین اپنے بابا سے بہت پیار کرتی ہے، لیکن خاندان میں ان کی بدنامی سے وہ پریشان رہتی ہے۔ پھر ایک دن مہرین کے والد کی نشے کے باعث موت ہو جاتی ہے، جن کی لاش کوڑے کے ڈھیر سے ملتی ہے۔ اپنی امی کے ساتھ نانی کے گھر شفٹ ہونے کے بعد انتہائی حساس مہرین کو کزن سے اپنے والد کے بارے میں طعنے سننے کو ملتے ہیں، اور یہیں سے اس کی شخصیت میں انتہا پسندی کا عنصر پیدا ہوتا ہے۔ ڈرامہ سیریل سنگِ ماہ۔ ڈرامہ سیریل سنگِ ماہ کی کہانی آل اوور سیڈ اور ایموشنل ہے، خاص طور پر ڈرامے کے ڈائلاگز، جن میں ایک بے حد وائرل سین بھی تھا۔ اس ڈرامہ سیریل میں ہلمند کا کردار بہت خوبصورت ہے۔ ڈرامے میں آپ ایک سین دیکھیں گے جو بہت زیادہ پاپولر ہوا، جہاں ہلمند کہتا ہے کہ تجھے تیرے ہلمند نے پکارا ہے اے رب، خدا خودکشی اگر حرام نہ ہوتی، آخرت کا خسارہ نہ ہوتا، تو ہلمند گردن میں پھندا ڈال کر جھول جاتا، خود کو مار دیتا اور کھوپڑی میں سیسا اتار لیتا، اپنے لب سی جاتا اور زہر کا پیالہ پی جاتا۔ اس کے ساتھ سوشل میڈیا پر نظریں دوڑائیں تو بظاہر یہی نظر آتا ہے کہ ہلمند خان کے کردار میں عاطف اسلم کی انٹری نے سبھی کے دل جیت لیے۔ جہاں ایک طرف گلوکار عاطف اسلم سنگِ ماہ میں ڈیبیو کر رہے ہیں، وہیں اس ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں ثانیہ سعید، سامیہ ممتاز، نعمان اعجاز اور ان کے بیٹے زاویار اعجاز، کبرا خان، ہانیہ عامر اور میکال ذوالفقار شامل ہیں۔ سنگ مرمر کی کہانی بھی سنگِ ماہ کی طرح پاکستان کے قبائلی علاقہ جات کی فرسودہ روایات اور رسم و رواج کے گرد گھومتی ہے۔ اس ڈرامے میں قابل روایت غگ یا زگ پر روشنی ڈالی گئی۔ ڈرامہ سیریل نہیر۔ اس ڈرامہ سیریل میں ایک نیا ایشو انوالو ہے۔ ڈرامے کی کہانی کا آغاز ایک لڑکی کے زہر کھانے سے ہونے والی موت سے ہوتا ہے۔ ڈرامے میں اسامہ طاہر اور صبور علی کے علاوہ شفاعت علی، اریبہ حبیب، سائمہ حبیب اور فرحان علی مرکزی کردار نبھا رہے ہیں۔ ڈرامے کی پہلی قسط یوٹیوب پر نشر کی گئی۔ ویڈیو کو اب تک 3,08,000 افراد نے دیکھ لیا۔ نہیر کا مطلب بیوی کے گھر والے، شوہر کا سسرال اور میکہ کے ہیں، جبکہ ڈرامہ سیریل نہیر میں پہلی قسط کے ابتدائی مناظر دیکھنے سے محسوس ہوتا ہے کہ لڑکی کے زہر کھانے کے پیچھے ضرور اس کے سسرال والوں کا ہاتھ ہے۔ یوٹیوب پر ڈرامے کی پہلی قسط دیکھنے والے متعدد سوشل میڈیا صارفین نے مرکزی فنکارہ صبور علی کی اداکاری کی تعریف کی ہے۔ بظاہر یہ ایک دلچسپ کہانی پر مبنی ڈرامہ ہے جسے سامعین نے اپنی دلوں میں جگہ بنا دی۔ ڈرامہ سیریل اے مشت خاک۔ ڈرامہ سیریل اے مشت خاک جذبات سے بھرپور ایک سیڈ ترین ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامے کی ایک قسط میں مرکزی کردار مستجاب یعنی کہ فیروز خان اپنی سابقہ گرل فرینڈ شیزا یعنی کہ نمرہ خان کا گلا دباتا ہے اور گلے سے پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے صوفے پر پٹخ دیتا ہے۔ ان مناظر نے ایک بحث کو جنم دیا کہ کیا پاکستانی ڈرامہ معاشرے میں خواتین پر تشدد کو ایک عام سی بات ظاہر کر رہا ہے۔ اس ڈرامے میں اداکار فیروز خان اور ثنا جاوید مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں، جس میں فیروز خان کو ایک بگڑے ہوئے ضدی یا ناپرست اور مذہب سے دور شخص دکھایا گیا، جو ثنا یعنی کہ دعا کی محبت میں گرفتار ہو کر اس سے شادی کر لیتا ہے۔ ڈرامے میں ثنا جاوید ایک مذہبی اور پرہیزگار لڑکی کا کردار نبھا رہی ہیں، جن کا مذہب اور اس کی تعلیمات سے کافی لگاؤ ہے۔ جہاں ایک جانب ناظرین نے اس ڈرامے کی تعریف کی تو وہیں کچھ لوگوں نے اس پر تنقید بھی کی۔ یہ ڈرامہ ہمارے معاشرے کے مردوں کی حقیقت دکھا رہا ہے، جہاں مائیں اپنے بیٹے کی صحیح سے پرورش نہیں کر پاتی اور بعد میں وہ چاہتی ہیں کہ ان کے بیٹے کی شادی ایسی عورت سے ہو جو اس کی مذہبی اور اخلاقی طور پر مزید تربیت سازی کرے۔ دوسری طرف مرد شادی سے پہلے گرل فرینڈ رکھتے ہیں اور جب شادی کی بات آتی ہے تو وہ کسی اور کا انتخاب کر لیتے ہیں۔ اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ ماؤں کو اپنی بیٹیوں کی بجائے اپنے بیٹوں کی طرف زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ ایسے مرد بالغ ہو کر در حقیقت زہریلے اور جانور بن جاتے ہیں۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ سیڈ ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔